प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम जलाली अलकादर नाम में आप सभी बहनों और भाइयों की सलामती हो। मैं आपका खादिम पास्टर इमरान शौकत मसीह, चेयरमैन जीसस द लाइफ ब्रिज चर्च एंड लाइफ ब्रिज टीवी आपकी खिदमत में मॉर्निंग डिवोशन में हाजिर हूँ। अजीज़ बहनों और भाइयों, खुदावंद के पाक कलाम को खोलते हैं और इस्तिशना की किताब उसका 27वां बाब और उसकी 16वीं आयत मुकद्दसा। लानत उस पर जो अपने बाप या माँ को हकीर जाने और सब लोग कहें आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, आमीन। अजीज़ प्यारे बहनों और भाइयों, अभी हमने माँओं की खिदमात की याद में जो दिन है उसको मनाया है मदर्स डे के नाम से, और हम सब ने बहुत सी डिफरेंट एंगल से तालीमात सीखी। खुदा के कलाम में से मुख्तलिफ खादमीन में कलाम मुक़द्दस में बहुत सी आयात हैं जहाँ पे हमें ये तालीम मिलती है कि हमने अपने माँ बाप की इज़्ज़त करनी है। अगर हम इस्तिशना में ही चले जाते हैं शुरू में 5वें बाब में, तो वहाँ पे जो हुक्म हैं उसमें हमें पता चलता है। फिर अगर हम 10 अहकाम देखते हैं खुदा के, खुरूज में अगर चले जाते हैं 20वें बाब में, तो 5वां हुक्म जो है वो यही है कि अपने माँ और बाप की क्या कर जी, इज़्ज़त कर, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र दराज हो जिस मुल्क में तू जाता है। तो इसी तरह जगहों पे पुराना अहदनामा नया अहदनामा इस बात की तालीम देता है कि हमने अपने वालिदैन की क्या करना है जी, फर्मा बरदारी करनी है, हमने उनकी इज़्ज़त करनी है, हमने उनके ताबेदार रहना है, इसलिए क्योंकि ये खुदा का हुक्म है। और आज की सुबह जो है वो हमने सीखा कि हमने अपने माँ बाप की इज़्ज़त करनी है, और अगर हम ऐसा करते हैं तो खुदा इसके एवज़ हमें बरकतें देता है, खुदा हमें सरफराजियाँ देता है, खुदा हमें अच्छी सेहत देता है, तंदुरुस्ती देता है, और ऐसी ज़िंदगी, ऐसी लंबी उम्र देता है जो तंदुरुस्त और तवाना होती है। तो जिसो आज की आयत मुकद्दसा में हमने ये जो अल्फाज सुने हैं और पढ़े हैं ये काफ़ी सख्त हैं, और यहाँ पे लानत जो है वो की जा रही है उस शख्स के ऊपर जो अपने बाप और अपनी माँ को हकीर जानता है। तो हकीर जानना क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा हम सीखते हैं। हकीर जानना आसान अल्फाज में अगर हम सीखें तो किसी से नफ़रत करना। जब हम किसी से नफ़रत करते हैं तो फिर हम उसको जलील करते हैं, फिर हम उसकी किसी बात को भी वैल्यू में नहीं लाते। वो हमें जो कुछ भी कहता है हम उसको जो है वो मजाक में उड़ा देते हैं, या हमारा जो नफ़रत का लेवल होता है हम उसको इस कदर हकीर जानते हैं कि हम समझते हैं कि शायद ये जो बोल रहा है या बोल रही है ये इसको कुछ भी नहीं पता, और ये जो है बिल्कुल बेवकूफ़ है, और हम जो है वो उसको बेइज्जत करना चाहते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली खुदा का कलाम ये सिखाता है कि लानत उस आदमी पर जो अपने बाप और अपनी माँ को हकीर जानता है। तो अजीज़ों, आज की सुबह हमने सिर्फ एक इस बात पे गौर करना है कि आया किसी भी वजह से, यहाँ पे कोई भी वजह बयान नहीं की गई कि आपने इस बात में हकीर अपने माँ बाप को जान लेना है और इस बात में हकीर नहीं जानना, बल्कि हुक्म क्या है कि लानत उस आदमी पर जो अपने बाप और माँ को हकीर जानता है। तो यहाँ पे कोई कंडीशन, कोई ऐसी सूरत हाल कलाम मुक़द्दस हमें नहीं बताता कि हमने किसी कंडीशन में जाके अपने माँ बाप से नफ़रत करनी है, हमने अपने माँ बाप को हकीर जानना है। तो अजीज़ों, आइए आज की सुबह
اپنی زندگیوں پہ، اپنے رویوں پہ، اپنے کردار پہ، اپنی سوچوں پہ، اپنے اٹھنے بیٹھنے پہ آئیں آج ہم غور کریں کہ کہیں ہم اپنے ماں کو یا اپنے باپ کو حقیر تو نہیں جانتے کسی بھی وجہ سے۔ وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ کا اپنا سخت دل ہو سکتا ہے، آپ کا اپنے برے خیالات، برا رویہ ہو سکتا ہے، آپ کی بیوی ہو سکتی ہے، آپ کا شوہر ہو سکتا ہے، آپ کا بھائی ہو سکتا ہے، آپ کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم نے اپنے ماں باپ کو حقیر نہیں جاننا۔ تو عزیزو، اس سال ہم نے جو ماؤں کا دن منایا ہے، ہم نے بڑی پارٹیز کی ہوں گی، بہت بڑی ضیافتیں کی ہوں گی، اور اپنی ماں کو یقیناً گفٹ بھی پیش کیے ہوں گے، لیکن میں آپ کو آج ایک بہت بڑا گفٹ بتانا چاہتا ہوں۔ اگر آپ حقیقی طور پہ اپنی ماں کو اس سال گفٹ دینا چاہتے ہیں تو وہ یہ گفٹ ہوگا، اگر آپ اپنی ماں سے نفرت رکھتے ہیں، نفرت رکھنے سے مراد یہ نہیں کہ آپ اس سے بات نہیں کرتے یا سلام نہیں کرتے، حقیر جاننے سے مراد یہ ہے اس قسم کی نفرت کہ آپ اپنی ماں کی کسی بات کی ویلیو نہیں لیتے، آپ کی نظر میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کی کسی بات کی کوئی ویلیو نہیں، اور آپ ہمیشہ اپنی مرضی کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمیشہ اپنی ماں کو حقیر جانتے ہیں۔ تو آئیے اس سال اس ہیپی مدرز ڈے کو ہیپی بنانے کے لیے، حقیقی خوشی اس میں شامل کرنے کے لیے اپنے رویوں کو چینج کریں۔ یہ گفٹ اپنی ماں کو اس سال ہم دیں تاکہ خدا ہم سے خوش ہو اور ہم اس کیٹیگری سے باہر نکل آئیں جو لعنتی کہلائی جاتی ہے، کیونکہ اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو پھر کلام نے یہاں پہ فیصلہ سنا دیا ہے، اور پھر آخر میں لکھا ہے کہ سب کہیں آمین۔ تو یہ سب کہیں جو ہے، میں ان کو بھی یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آمین تب بولیے گا اگر آپ ایسا نہیں کرتے، تو یہ نہ ہو اپنے آپ کو خود آپ لعنتی بنا رہے ہوں۔ یہ پاسٹر عمران نہیں کہہ رہا، بلکہ خدا کا کلام یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ اپنے باپ اور اپنی ماں کو حقیر نہیں جاننا۔ لہٰذا آئیے آج کی صبح ہم غور کریں، اور اگر ہماری زندگی میں کچھ ایسی غلطیاں، کچھ ایسے گناہ ہیں، اگر ہم لعنتی ہیں، تو آج توبہ کریں، خدا سے توبہ کریں، اور یقیناً اپنی ماں سے بھی آپ معافی مانگیں تاکہ وہ بھی خوش ہو کر آپ کو دعا دے سکے۔ آئے ہم دعا کریں۔ اے ہمارے زندہ آسمانی جلالی خدا باپ، ہم آپ کا شکر کرتے ہیں آج کے خوبصورت صبح کے لیے، خوبصورت پاک کلام کے لیے جو آپ نے ہماری زندگیوں میں بخشا۔ اے خدا، ہم سبوں کو توفیق دیجیے گا، عقل دانائی اور فہم دیجیے گا، تاکہ ہم اپنے ماں باپ کو حقیر نہ جانیں اور لعنتی نہ کہلائیں، حاصل کریں۔ سبھی دیکھنے اور سننے والوں کے لیے آپ کی خاص برکت کو چاہتا ہوں، خداوند یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔